बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की ये जो न्यूज़ है ना, ये सुनने के बाद मुझे इतना अफसोस हुआ, मैं आपको बता नहीं सकती। और दिल इतना गमज़दा हो गया ना कि ख़बर ही ऐसी थी कि मैंने कहा चले मैं आपके साथ भी शेयर करूँगी और इस दुख का इजहार करूँगी कि कैसे कैसे वाक़यात जो हैं हमारे इर्द गिर्द रोनुमा हो रहे हैं और कैसे कैसे दरिंदा सिफत लोग हमारे माशरे में रहते हैं। भाई वाक़या है लंदन का, ठीक है, बरतानिया में ये वाक़या पेश आया है जी, इतवार को यानी कि 12 तारीख के दिन ये वाक़या पेश आया है। शहर है और स्टेफिट इसका इलाके का नाम है। अब यहाँ पर क्या होता है कि सुबह 7:30 बजे के करीब पुलिस जो है वो एक घर के ऊपर पहुँचती है और क्योंकि वहाँ पर कुछ ऐसी इतलात मिलती हैं कि कुछ ऐसी एक्टिविटी हुई है जो कि बहुत ही दर्दनाक है। अब होता यह है कि वहाँ की पुलिस आती है, चारों तरफ से घेरा करती है और उसके बाद अंदर जैसे ये लोग बढ़ते हैं तो इन्हें रूम के जो जैसी एंट्री टाइम पर इन्हें कुछ भी ऐसा नज़र नहीं आता कि जो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो, मगर इन्हें कुछ आवाज़ें महसूस होती हैं जो कि ऊपरी पोर्शन से आ रहे थे। तो ये लोग उस तरफ बढ़ते तो वहाँ पर एक खातून इनको नज़र आती है जिसको ये लोग अरेस्ट करते हैं। और उसके बाद जब कमरे में जाकर ये मंजर देखते हैं तो ये पुलिस ने अपने रिकॉर्ड में लिखा है कि उनके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वहाँ पर जो मंज़र इनको नज़र आया ना वो किसी भी इंसान को देखने के काबिल नहीं था, कि बर्दाश्त के काबिल नहीं था। वहाँ पर भाई 2 बच्चे थे, एक 2 साल की बच्ची थी जिसका नाम मेराजुल ज़हरा था, अल ज़हरा था, और तीसरा जो 3 साल का एक लड़का था जिसका नाम है भाई अब्दुल मोमिन अल फतेह। ये 2 बच्चे थे और ये दोनों ज़ख्मी हालत में थे। बच्चे की जो है वो ऑन द स्पॉट डेथ हुई थी, मगर बच्ची जो थी वो इतनी ज़ख्मी थी, जगह जगह से वो कटी हुई थी, उसकी हड्डियां टूटी हुई थी, खून बह रहा था उसके चेहरे से, जिस्म से, और इतनी नाजुक हालत में थी। उसको तिब्बी इमदाद देने की कोशिश की गई पुलिस की तरफ से, मगर वो बच्ची भी जो है हॉस्पिटल पहुंचने से पहले जो है वो जाँ बड़ ना हो सकी और खालिक हकीकी से जान मिली। अब उसके बाद ये सुनने के बाद आपको कैसा इमेजिन हो रहा होगा कि घर के अंदर से 2 बच्चे इस हालत में मिले और जिनको कोई और मारने वाला नहीं था, जिनकी अपनी माँ मतलब कि उनकी स्टेप मदर ने जो है उनका ये हाल किया था। 2 से और 3 साल का बच्चे, बताएं, आप बताएं, ये उम्रें ऐसी हैं कि इसमें आप किसी से लड़ने भी बैठे तो इतने मासूम बच्चे किसी का क्या ही बिगाड़ लेंगे। बंदा ये सोचता है कि क्या ही बिगाड़ लिया होगा इन 2 बच्चों ने उस औरत का। अच्छा, पुलिस इनको फ़ौरन लेकर जाती है, इनको हॉस्पिटल में इनका पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। और उसके बाद पुलिस ने जो दूसरा काम किया ना वो ये किया कि उनके अपने आप को जो है वो उन्होंने इंडिपेंडेंट जो है वो पुलिस जो होती है वहाँ पर एक इंक्वायरी के लिए, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी के सामने पेश कर दिया। अब वो क्यों पेश किया वो मैं आपके साथ अभी थोड़ी देर में उसकी वजाहत करती हूँ। अब यहाँ पर जिस खातून को पकड़ा गया है वो है भाई 33 साल की खातून है जो कि इनकी स्टेप मदर हैं। अब यहाँ पर सोशल मीडिया पर जो खबर आई है, बहुत सारे जो चीज़ें चल रही हैं उसके अंदर कहा गया कि पाकिस्तानी फैमिली है, मगर मैं आपको बताती चलूं कि इसके अंदर ये जो नाम है ना बच्चों के नाम, ये कहीं से भी आपको लग रहा होगा कि पाकिस्तान में मेजरली बच्चों के नाम ऐसे नहीं होते, हमारे यहाँ नाम इस तरह के नहीं रखे जाते। ये ज़्यादातर मिडिल ईस्ट में या अरब कंट्रीज़ के अंदर इस तरह के नाम रखे जाते हैं। तो यहाँ पर ये जो बताया जा रहा है कि ये जो फादर थे इनके, उनका ताल्लुक जो है वो मिडिल ईस्ट से था, जबकि जो ख़बरें आई हैं, और उन्होंने अपने बच्चों के नाम ये रखे थे उनकी वाइफ की, क्योंकि आपको पता होगा कि जिस शहर में बिरमिंघम में लंदन के अंदर जो है वो बांग्लादेशी, इंडियन, पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा रहते हैं। मतलब लंदन तो कहते हैं कि एक दूसरा एशिया मुल्क है क्योंकि इतने ज़्यादा वहाँ पे एशियंस रहते हैं, पाकिस्तानी कम्युनिटी रहती है। तो वह ये कि इन साहब की जो है ना वो तीसरे बच्चे के पैदाइश के टाइम पर इनकी वाइफ की डेथ हो गई थी। तो जब इनके 3 घर में उनको पुलिस को 3 बच्चे मिले थे, इसमें तीसरा बच्चा ज़िंदा था और वो चंद महीनों का था। तो इन्होंने बताया कि जो तीसरा बच्चा है वो ज़िंदा था और उसकी मदर की डेथ के बाद जो है उनके फादर ने एक पाकिस्तानी 33 साल खातून से, ये इब्तदाई रिपोर्ट है, अभी इसकी कोई भी कंफर्मेशन नहीं आई है, जो इब्तदाई रिपोर्ट है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और जैसे इसकी कोई अपडेट आई और अगर ये ख़बर गलत हुई या कुछ इसके अंदर हुई तो मैं आपके साथ माज़रत भी कर लूँगी। अभी तक जो खबर आई है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि जो साहब थे इन्होंने, इसका नाम भी शायद बताया जा रहा है कि कोई अब्दुल्ला कह के कोई इनके जो बंदा है उसका नाम है, उसकी वाइफ थी 33 साल पाकिस्तानी खातून है।
وہ ان کی اسٹیپ مدر تھی۔ اب اس عورت کو ان بچوں سے انتہائی کوئی ہے نا چڑ تھی یا ضد تھی، وہ جب بھی شوہر کے ساتھ اس کی لڑائی ہوتی تھی تو وہ غصہ جو ہے نا وہ ان معصوم بچوں پہ نکالتی تھی۔ اب آپ بتائیں گے، آپ پوچھیں گے کہ بھائی اتنے معصوم بچے 2 سال اور 3 سال، یہ بچے وہ ہیں جن کی عمر اتنی کم ہے کہ سوائے فیڈر پینے کی یا پیمپر بدلنے کے ان بچوں کا اور کوئی کیا ہی نقصان کرے گا۔ مگر جو یہ سوتیلا پن ہوتا ہے نا رشتوں کے اندر، کہتے ہیں نا کہ سوتیلا پن، اتنی کرواہٹ ہے اس لفظ کے اندر، سوتیلے کے اندر، کہ یہ اپنی کرواہٹ جو ہے وہ بچوں کے اندر منتقل کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو ان بچوں کے اوپر بھی یاد ہوگا کہ آپ کو کچھ عرصے پہلے بھی لندن میں ایک واقعہ ہوا تھا جس کے اندر ایک سوتیلی ماں تھی جس نے بہت ہی پیاری سارا نامی بچی کو مار کے جو ہے میاں بیوی دونوں نے، جبکہ باپ سگا تھا، دونوں نے مار کے اس بیچاری بچی کو مار دیا تھا۔ بہت چھوٹی سی 7 سال کی شاید وہ بچی تھی۔ تو اسی ریلیٹ یہ بھی اپنی فرسٹریشن، اپنا غصہ ان دونوں بچوں پہ نکالا۔ ابھی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آئی نہیں ہے، اور اتنا ظلم اور بربریت ان بچوں کے ساتھ کیا کہ جو وہاں کی جنہوں نے ان بچوں کو ریسکیو کیا تھا، ان بچوں کی لاشوں کو اٹھایا تھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے کہ اتنی تکلیف میں، اتنی بے بسی کی حالت میں وہ بچے ملے ان کو، اور اتنے خستتاً تھے وہ بچے کہ خود ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے ان بچوں کو دیکھنے کے بعد۔ تو اتنے ظلم اور بربریت کے ساتھ اس عورت نے ان بچوں کو مارا اور ان کا قتل کر دیا، 2 بچوں کا۔ تیسرا بچہ انہوں نے اس کو حاصل کر لیا، اور ابھی جو رپورٹ آئی ہے اس کے بعد اب انہوں نے، پولیس نے جو ہے وہ اپنے آپ کو انکوائری کے سامنے کیوں پیش کیا، یہ بات بھی ہے۔ ان کا موقف یہ تھا کہ ہم سے آپ دیکھیں، کہیں ہم سے تو کوئی غلطی نہیں ہوئی، ہم نے تو ان بچوں کو ریسکیو کرنے میں کوئی غلطی نہیں کی کہ بچے جاں بڑھ نہ ہو سکے، ہم نے شاید ڈیلے کیا یا ہمارے ہاتھ سے کوئی ایسا کچھ ہو گیا، تو آپ اس کو پلیز شفاف طریقے سے اس چیز کی انکوائری کریں کہ خدا نہ خواستہ ہم سے تو کوئی ایسی غلطی، مطلب وہ اتنا زیادہ فیل کر گئی وہاں کی پولیس۔ ایک ہمارے یہاں کا معاشرہ ہے، ہماری پولیس یہاں کے پورے بندوں کو مار کے دھما کرتی ہے اور سب کچھ کر لیتی، مگر وہ اون نہیں کرتی۔ اور وہ جنہوں نے کوئی غلطی نہیں کی، جنہوں نے ان بچوں کو ریسکیو کیا، پوسٹ مارٹم کے لیے لے کر گئے تھے، بھی امداد بھی دینے کی کوشش کی، مگر پھر بھی انہوں نے اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ انکوائری کے سامنے پیش کر کے کہا کہ آپ پلیز اس کی پوری صحیح طریقے سے آپ دیکھیں کہ کہیں ہم سے تو کوئی غلطی نہیں ہوئی، کیا ہم بچا سکتے تھے یا ہم نے اپنا کام ٹھیک طریقے سے کیا۔ تو یہ کیس سننے کے بعد اس وقت بہت زیادہ جو ہے وہ مشکلات بھی ہیں لندن کے اندر رہنے والوں کو بھی، اور جو بھی پاکستان میں سن رہا ہے، کیونکہ ابتدائی طور پہ یہی بولا جا رہا تھا کہ دونوں میاں بیوی پاکستانی ہیں، جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، دونوں میاں بیوی پاکستانی نہیں ہیں اب تک کی جو اطلاعات ہیں۔ اور لندن کے اندر ابھی اس چیز کے اوپر بہت ہی زیادہ دکھ کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ چھوٹے 2 معصوم بچے، پھولوں جیسے بچوں کو اس طرح سے اپنی غصہ، اپنی فرسٹریشن، اپنے رشتوں کی کڑواہٹ کو جو ہے ہم ان معصوم بچوں کے اندر منتقل کرتے ہیں، اور ان کو دنیا سے اس طرح سے تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے دنیا سے رخصت کر دیا۔ اور آگے جو بھی نیوز انشاءاللہ آئے گی، جو بھی ہوتا ہے، جو بھی ان کا بیان ہے، ابھی سب سے زیادہ تو یہ اسٹیپ مدر کا بیان آنا ضروری ہے کہ کس بات پہ انہوں نے مارا، کیوں ان بچوں کو مارا گیا تھا، اور کتنی ان بچوں کی ہڈیاں توڑی گئی ہیں، یا کس طرح سے ان کو بے دردی سے مارا گیا ہے۔ یہ سارا کچھ ابھی آنے والے 1 سے 2 دن کے اندر آپ تک پہنچ جائے گا، کیونکہ ابھی تو انکوائری شروع ہوئی، ابھی تو ان کو گرفتار کیا ہے۔ ابھی جو ابتدائی نیوز آئی ہے وہ یہی تھی، اور یہ اتنی دل خراش تھی، تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں۔ تو آپ کا کیا کہنا ہے؟ اگر آپ کو بھی اس کے بارے میں کوئی بھی معلومات ہے، آپ اس کے ارد گرد کہیں پہ بھی لندن میں رہتے ہو اور آپ کو کچھ بھی انفارمیشن تو ضرور مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو پوری تفصیل جو بھی ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ تو اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔